बुलेटिन के आगाज में आपको बताएं कि हूसी बागियों का खलीज उदन में तिजारती जहाज पर मिसाइल हमला किया गया। हूसी बागियों की जानिब से बहरी जहाज पर मिसाइल दागे गए जो जहाज के करीब गिरे। बहरा अहमर में बहरी जहाज़ों की हिफाजत पर मामूर अमरीकी फौज का बयान। हमले में जहाज को नुकसान पहुंचा। गजा पर इसराइली जारियत बंद होने तक बहरी जहाज़ों पर हमले जारी रहेंगे। उसी तर्जमान की जानिब से यह कहा गया। उसी बागियों का खलीज उदन में तिजारती जहाज पर मिसाइल हमला हुआ है। उसी बागियों की जानिब से बहरी जहाज पर मिसाइल दागे गए। मिसाइल जहाज के करीब गिरे। हमले में जहाज को नुकसान पहुंचा। बहरी जहाज़ों की हिफाजत पर मामूर अमरीकी फौज का यह बयान है। गजा पर इसराइली जारियत बंद होने तक हमले जारी रहेंगे। उसी तर्जमान का यह दावा है। बहरा अहमर में अमेरिका और बरतानिया के हूसियों के खिलाफ कार्रवाइयाँ। ऑपरेशन में तैयारा बद्दार जहाज और सबमरीन भी शामिल है। यमन के दारुल हुकूमत सना समेत मुख्तलिफ शहरों में हमले किए गए। हूसियों की जानिब से अमेरिका और बरतानिया के हमले की तस्दीक की गई है। बहरा अहमर में अमेरिका और बरतानिया की हूसियों के खिलाफ कार्रवाइयाँ। ऑपरेशन में तैयारा बद्दार जहाज और सबमरीन भी शामिल है। यमन के दारुल हुकूमत सना समेत मुख्तलिफ शहरों में हमले किए गए हैं। हूसियों की जानिब से अमेरिका और बरतानिया के हमलों की तस्दीक भी की गई है। अमेरिका बरतानिया को जारहियत का भरपूर जवाब दिया जाएगा। अमेरिका बरतानिया और इसराइल के लड़ने के लिए तैयार है। दुश्मनों को मिसाइल और ड्रोन से निशाना बनाया जाएगा। इसराइल से ताल्लुक रखने वाले जहाज़ों को निशाना बनाया जाएगा। हमारा रद्द अमल अमेरिका और इसके इत्तेहादियों की तवक्को से बढ़कर होगा। हूसी इनकलाबी रहनुमा अब्दुल मालिक की जानिब से कहा गया। अमेरिका बरतानिया को जारहियत का भरपूर जवाब दिया जाएगा। हूसी इनकलाबी रहनुमा अब्दुल मालिक ने यह कहा है। अमेरिका बरतानिया और इसराइल के लड़ने के लिए तैयार है। इनकलाबी रहनुमा अब्दुल मालिक। दूसरी जानिब पंजाब के मुख्तलिफ शहरों में धुंध का राज बरकरार। लाहौर एयरपोर्ट पर मुतअद्दिद परवाज़ें ताख़ीर का शिकार हो गई। मोटरवे M2 ठोकर से कोट मोमिन तक धुंध के बाइस बंद है। तर्जमान मोटरवे पुलिस। मोटरवे M4 शोरकोट से गोजरा और M5 उच शरीफ से दाहिर पीर तक धुंध के बाइस बंद कर दी गई है। मोटरवे M11 लाहौर से सियालकोट तक धुंध के बाइस बंद। जबकि खबर यह है कि पंजाब के मुख्तलिफ शहरों में धुंध का राज बरकरार है। लाहौर एयरपोर्ट पर मुतअद्दिद परवाज़ें ताख़ीर का भी शिकार हैं। मोटरवे M2 ठोकर से कोट मोमिन तक धुंध के बाइस बंद कर दी गई। मोटरवे M4 शोरकोट से गोजरा और M5 उच शरीफ से ज़ाहिर पीर तक धुंध के बाइस बंद कर दी गई है। सुप्रीम कोर्ट से एक और बड़ा इस्तीफा। जस्टिस मुज़ाहिर अली अकबर नकवी के इस्तीफे के एक रोज बाद सुप्रीम कोर्ट के सीनियर जज जस्टिस एजाजुल अहसन भी मुस्ताफ़ी हो गए। जस्टिस एजाजुल अहसन ने अपना इस्तीफा सदर ममलिकत को भिजवाया। वो सुप्रीम जुडिशल कौंसिल में जस्टिस मुज़ाहिर नकवी के खिलाफ होने वाली कार्रवाई पर मोतरज़ थे। आज होने वाले कौंसिल इजलास में भी शिरकत से माजरत की। रिपोर्ट देखिए। जस्टिस मुज़ाहिर नकवी के बाद सुप्रीम कोर्ट से एक और बड़ा इस्तीफा आ गया। सीनियर जज और सुप्रीम जुडिशल काउंसिल के मेंबर जस्टिस एजाजुल अहसन भी मुस्ताफी। इस्तीफा सदर मुमलिकत को भिजवा दिया। जस्टिस एजाजुल अहसन ने 2 रोज कबल साबिक जस्टिस मुज़ाहिर नकवी के खिलाफ सुप्रीम जुडिशल काउंसिल की कार्रवाई से इख्तलाफ किया था और आज सुप्रीम जुडिशल काउंसिल के इजलास में भी शिरकत नहीं की थी, जिसके बाद जस्टिस मंसूर को काउंसिल में शामिल किया गया। जस्टिस एजाजुल अहसन के इस्तीफे के साथ ही सुप्रीम कोर्ट में अहम तब्दीलियां भी आ गयी। जस्टिस मंसूर अली शाह आइंदा चीफ जस्टिस होंगे। जुडिशल कमीशन और सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में भी अहम तब्दीलियां। जस्टिस मंसूर अली शाह और जस्टिस यहिया अफरीदी जुडिशल कमीशन के मेंबर बन गए। जस्टिस मुज़ाहिर नकवी का इस्तीफा भी उनको सुप्रीम जुडिशल काउंसिल की कार्रवाई से ना बचा सका। काउंसिल का जस्टिस मुज़ाहिर नकवी के खिलाफ शिकायत पर कार्रवाई जारी रखने का फैसला। मुज़ाहिर नकवी को आगाही नोटिस जारी कर दिया। चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा ने रिमार्क दिए है कि ये सुप्रीम कोर्ट की साख का सवाल है। इस्लामाबाद से रिपोर्ट देखिए। इस्तीफा भी काम न आया। सुप्रीम जुडिशल काउंसिल का जस्टिस मुज़ाहिर नकवी के खिलाफ कार्रवाई जारी रखने का फैसला। मुज़ाहिर नकवी को काउंसिल की कार्रवाई में शामिल होने के लिए आगही नोटिस जारी। चीफ जस्टिस की सरबराही में सुप्रीम जुडिशल काउंसिल के इजलास में जस्टिस एजाजुल अहसन की जगह जस्टिस मंसूर अली शाह शरीक हुए। अटॉर्नी जनरल ने जस्टिस मुज़ाहिर नकवी के इस्तीफे से आगाह करते हुए इस्तीफे का मतन पढ़ा। चीफ जस्टिस ने अटॉर्नी जनरल से माउनत तलब की। अटॉर्नी जनरल ने बताया कि जो जज बरतरफ या रिटायर्ड हो जाए उसके खिलाफ काउंसिल में कार्रवाई नहीं होती। चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा बोले, अगर जज सुप्रीम कोर्ट की साख तबाह करके इस्तीफा दे जाए तो क्या उससे खतरा हमें नहीं होगा। चीफ जस्टिस ने कहा कि आईन पाकिस्तान अवाम के लिए है, सिर्फ जजेस और ब्यूरोक्रेट के लिए नहीं। अटॉर्नी जनरल ने कहा कि जज को हटाने का तरीका ऑफ प्रोसीजर 2005 में दर्ज है। सुप्रीम कोर्ट के 2 रुकनी बेंच का फैसला है कि जज रिटायर्ड हो जाए
تو اس کے خلاف کارروائی نہیں ہو سکتی۔ چیف جسٹس نے کہا کہ اس کا مطلب یہ نہیں کہ سپریم جوڈیشل کونسل رائے نہیں دے سکتی۔ اگر کونسل میں سے جج کا کوئی دوست کارروائی کے آخری دن بتا دیتا ہے کہ برطرف کرنے لگے ہیں اور وہ استعفیٰ دے جائے تو کیا ہوگا؟ اٹارنی جنرل نے کہا کہ کارروائی کے دوران جج کا استعفیٰ دے جانا اپنی نوعیت کا پہلا کیس ہے۔ کونسل کا اجلاس جمعہ دن 11:30 بجے تک ملتوی کر دیا گیا۔ پاکستان مسلم لیگ نون کی ترجمان مریم اورنگزیب کہتی ہیں کہ استعفے دینے سے جان نہیں چھوٹے گی، ججوں کو اپنے اعمال کا حساب دینا ہوگا، عوام بھولے گی نہیں۔ لاہور میں پریس کانفرنس کرتے ہوئے ان کا یہ کہنا تھا کہ نواز شریف تمام مقدمات سے باعزت بری ہو رہے ہیں، اختیارات کو سوچ سمجھ کر استعمال کرنا چاہیے۔ آج سازشی چہرے اپنے انجام کو پہنچ رہے ہیں۔ نواز شریف چوتھی بار عوام کے ووٹ کی طاقت سے وزیر اعظم بننے جا رہے ہیں۔ یہ استعفیٰ دینے سے بات نہیں بنے گی، یہ حساب اور کتاب ہوگا، یہ احتساب ہوگا۔ اگر 3 دفعہ کے منتخب وزیر اعظم کا احتساب ہو سکتا ہے اور وہ اپنے آپ کو قانون کے سامنے پیش کرتا ہے، اپنے پورے خاندان کو کرتا ہے، اپنی پوری جماعت کو کرتا ہے، تو پھر چاہے وہ سپریم کورٹ کا جج ہو، چاہے وہ کسی بھی ادارے سے تعلق رکھنے والا شخص ہو، اس کا احتساب لازم ہوتا ہے۔ پی ٹی آئی کو بلے کا نشان ملے گا یا نہیں، معاملہ سپریم کورٹ پہنچ گیا۔ پشاور ہائی کورٹ کے فیصلے کے خلاف الیکشن کمیشن کی درخواست سماعت کے لیے مقرر۔ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی سربراہی میں 3 رکنی بینچ آج سماعت کرے گا۔ اسلام آباد سے رپورٹ دیکھیے۔ بلے کے نشان کا معاملہ فائنل راؤنڈ میں داخل۔ پی ٹی آئی کو بلے کا نشان واپس دینے کا پشاور ہائی کورٹ کا فیصلہ سپریم کورٹ میں چیلنج۔ الیکشن کمیشن کی درخواست اعتراضات دور ہونے کے بعد آج سماعت کے لیے مقرر۔ الیکشن کمیشن کی درخواست پر چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی سربراہی میں 3 رکنی بینچ سماعت کرے گا۔ بینچ کے دیگر ججز میں جسٹس مسرت حلالی اور جسٹس محمد علی مظہر شامل ہیں۔ الیکشن کمیشن کی طرف سے درخواست میں موقف اپنایا گیا کہ پشاور ہائی کورٹ کا فیصلہ آئین اور قانون کے خلاف ہے۔ پشاور ہائی کورٹ نے الیکشن کمیشن کا فیصلہ کالعدم قرار دیا تھا، جس کے خلاف الیکشن کمیشن نے سپریم کورٹ میں اپیل دائر کی، جسے رجسٹرار سپریم کورٹ کی جانب سے اعتراضات لگا کر واپس کیا گیا۔ بعد ازاں الیکشن کمیشن نے اعتراضات شدہ دستاویزات کو درخواست سے حذف کرتے ہوئے ترمیم شدہ اپیل دائر کی۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے سائفر کیس میں ٹرائل کورٹ کا ان کیمرہ ٹرائل کا فیصلہ کالعدم قرار دے دیا۔ عدالت نے اٹارنی جنرل کو کہا کہ اگر آپ کارروائی کو واپس لے جانا چاہتے ہیں تو وہاں سے کریں جب آرڈر پاس ہوا تھا۔ اسلام آباد سے رپورٹ۔ سائفر کیس میں بڑی پیش رفت، ٹرائل کورٹ کی کارروائی پر حکم امتناع ختم۔ 14 دسمبر کے بعد قلم بند ہونے والے گواہوں کے بیانات دوبارہ ریکارڈ کرانے کا حکم۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے تحریری فیصلہ جاری کر دیا۔ جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب نے بانی تحریک انصاف کی درخواست پر سماعت کی۔ اٹارنی جنرل منصور عثمان اوان نے کہا کہ ہماری گزشتہ سماعت کی پیشکش سے درخواست گزار کے وکیل مطمئن ہیں۔ ان کیمرہ پروسیڈنگ میں 4 گواہوں کے علاوہ دیگر تمام کے بیانات دوبارہ ریکارڈ کرانے کو تیار ہیں۔ بانی تحریک انصاف کے وکیل سلمان اکرم راجہ نے کہا کہ کارروائی کو 14 دسمبر کے پوائنٹ سے دوبارہ شروع ہونا چاہیے۔ عدالت کو ٹرائل کورٹ کے جج کا کنڈکٹ بھی دیکھنا چاہیے۔ 2 رکنی بینچ کے فیصلے کے بعد بھی انہوں نے مکمل ان کیمرہ پروسیڈنگ کا آرڈر پاس کیا۔ جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب نے اٹارنی جنرل کو مخاطب کر کے کہا، اٹارنی جنرل صاحب اگر آپ کارروائی کو واپس لے جانا چاہتے ہیں تو وہاں سے کریں جب آرڈر پاس ہوا تھا۔ شہباز شریف فیملی کی منی لانڈرنگ کیس میں بریت لاہور ہائی کورٹ میں چیلنج۔ سابق مشیر داخلہ شہزاد اکبر کا درخواست میں کہنا ہے کہ 15,000 ٹرانزیکشنز کے ذریعے 16 ارب کی منی لانڈرنگ کی گئی ہے۔ شہباز شریف اور ان کی فیملی کو کیسز سے بری کرنے کا فیصلہ کالعدم قرار دیا جائے۔ محمد اشفاق کی رپورٹ دیکھیے۔ شریف فیملی کو منی لانڈرنگ کیس سے بری کرنے کا فیصلہ چیلنج۔ سابق مشیر داخلہ شہزاد اکبر نے لاہور ہائی کورٹ میں درخواست دائر کر دی۔ کہا کہ کیس کی انکوائری کے دوران 28 بے نامی اکاؤنٹ سامنے آئے، 15,000 ٹرانزیکشن کا ریکارڈ بھی موجود تھا جسے چلان کا حصہ بنایا گیا۔ شہزاد اکبر کا موقف ہے کہ کیس کے چلان میں 100 گواہوں کی فہرست فراہم کی گئی۔ 15,000 ٹرانزیکشن کے ذریعے 16 ارب روپے کی منی لانڈرنگ ہوئی۔ FIA سینٹرل ٹرائل کورٹ نے شہباز شریف اور حمزہ شہباز کو دستاویزی ثبوتوں کے باوجود بری کر دیا۔ سابق مشیر داخلہ شہزاد اکبر کا مزید کہنا ہے کہ 4,000 صفحات پر مشتمل دستاویزی ثبوتوں کے ساتھ کیس کا چلان جمع کرایا گیا۔ عدالت عالیہ ملزموں کو بری کرنے کا فیصلہ کالعدم قرار دے۔ کاروبار کی دنیا سے خبر آپ کو دیں کہ IMF ایگزیکٹو بورڈ نے پاکستان کے لیے دوسری قسط کی منظوری دے دی۔ پاکستان کو $70 کروڑ کی قسط فوری جاری کی جائے گی۔ وزارت خزانہ پاکستان کے لیے قرض قسط کی منظوری اسٹینڈ بائی ارینجمنٹ معاہدے کے تحت دی گئی۔ پہلے اقتصادی جائزے کی تکمیل پر سٹاف لیول معاہدہ 15 نومبر کو طے پایا تھا۔ پاکستان کو قرض پروگرام میں
$1.2 अरब पहले ही मिल चुके हैं। IMF से $70 करोड़ मिलने से जारी करदा रकम $1.9 अरब हो जाएगी। स्टॉक मार्केट में 697 पॉइंट्स इजाफा हुआ और इंडेक्स 64,617 पॉइंट्स पर बंद हुआ। दूसरी जानिब इंटरबैंक में डॉलर 2 पैसे कमी से $281.11 पर बंद हुआ। स्टॉक मार्केट में आज इन्वेस्टर्स का एतमाद बहाल होते देखा गया। सरमायाकारों ने सस्ते शेयर्स देखकर मुख्तलिफ स्क्रिप्ट्स में खरीदारी की। ब्रोकर्स का कहना है कि निगरान हुकूमत की जानिब से अदायगियों के तवाज़ुन को बेहतर करने के लिए दोस्त ममालिक से राब्ते शेयर बाजार को मुस्बत पैगाम दे रहे हैं, जबकि IMF बोर्ड इजलास में पाकिस्तान के लिए कर्ज की दूसरी किस्त मंजूर होने का भी कवी इम्कान है। दूसरी जानिब मुतवातिर इंटरबैंक में रुपया डॉलर के मुकाबले मुस्तहकम होते देखकर ओपन मार्केट में आवाम के लिए भी अमरीकी करेंसी 25 पैसे सस्ती होकर $282.75 की हो गई। न्यूज़ बुलेटिन से फिल वक्त इतना ही।